अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और रमज़ान की ज़्यादा से ज़्यादा ब्लेसिंग्स अर्न कर रहे होंगे। आज का मेरा व्लॉग होगा जी कि हम किड्स को कैसे इंगेज करें अपने साथ रमज़ान में। और अभी सहरी का टाइम है, पीछे से भी आपको शायद बहुत थोड़ी थोड़ी चिड़िया की बोलने की आवाज़ें भी सुनाई दे रही हों, डिफरेंट परिंदों की। इट रिमाइंड्स मी कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ये अल्लाह की तरफ से एक मोअज़्ज़ा था कि जब वो कुरान शरीफ पढ़ते थे तो परिंदे उनके साथ हम्दो सना करते थे कि और कुरान शरीफ पढ़ा जाता है जब तो अल्लाह ताला उसको सुनते हैं। इसीलिए कहते हैं कि अगर कहीं पर भी कुरान शरीफ पढ़ा जा रहा हो तो आप खामोश रहो ताकि आपके ऊपर रहम किया जाए। तो अभी जैसे अभी आपको थोड़ी थोड़ी बैकग्राउंड के अंदर आवाज़ें आ रही हैं। तो जैसे आजकल लॉकडाउन भी है तो ये बड़ा चैलेंज है तकरीबन तमाम ही पेरेंट्स के लिए कि घर के अंदर रहते हुए वो किड्स को कैसे इंगेज करें डिफरेंट लाइक जहाँ पर डिफरेंट एक्टिविटीज़ के अंदर उसके अंदर रमज़ान में स्पेशली, क्योंकि रमज़ान के अंदर हमें बहुत अच्छा एक ब्लेस्ड मौका मिलता है कि जहाँ पर हम पर रोज़े और नमाज़ों से मैक्सिमम एक तरह का सवाब इकट्ठा करते हैं। तो हम अपने बच्चों को भी इस तरह से रमज़ान के अंदर इंगेज करें कि वो रोज़ा और नमाज के साथ साथ हमारी जो एक बेसिक इस्लाम की स्पिरिट है और इस्लाम के हवाले से उनका नॉलेज है वो बढ़े। और हमारे लिए भी ये वाला मौका है कि अगर हमने बच्चों को कोई बात इस्लाम के हवाले से सिखानी है तो हम भी अपने ऊपर उतना ही वर्कआउट करें। ये जी रमज़ान का चाँद है जो मैंने पहली दफ़ा देखा था, तो मैंने इसको कैमरे के अंदर रिकॉर्ड कर लिया था आप सब लोगों के लिए। तो डिफरेंट आइडियाज़ हैं। पहले तो हम जाएंगे जी रमज़ान डेकोरेशंस के हिसाब से। रमज़ान डेकोरेशंस के अंदर आप बच्चों को इन्वॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए डिफरेंट हम लोग बैलून्स हैं, स्पेशली अगर हम कार्डबोर्ड काट कर और उसके ऊपर डिफरेंट गिफ्ट पेपर्स लगाकर या मार्कर्स वगैरह यूज़ कर हम लोग बच्चों को इंगेज कर सकते हैं कि वो लोग वॉल डेकोरेशंस और रमज़ान डेकोरेशंस के अंदर पार्टिसिपेट करें। फेरी लाइट्स भी यूज़ की जा सकती हैं। जिस तरह क्रिश्चियंस की एक तरह की क्रिसमस डेकोरेशन होती है ना, तो हमारी ये वाली होगी जी रमज़ान डेकोरेशन। स्पेशली वेस्ट के अंदर जैसे हम लोग रहते हैं तो हम बच्चों को अपने इस्लाम के हवाले से ज़्यादा इस तरह से सिखा सकते हैं कि वो लोग डायरेक्टली इससे रिलेटेड फ़ील करें। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और ये चीज़ बच्चों को इंगेज भी रख सकती है क्योंकि हम लोग हर हफ्ते जो जैसे रमज़ान के 3 अशरे हैं तो तीनों अशरों के हिसाब से हम वाले थीम सेट कर सकते हैं और कुरान का नॉलेज उनके अंदर बढ़ा सकते हैं। जैसे एक हम लोगों का एक नोटिस बोर्ड हो और उसके ऊपर वो जो अहादीस हैं वो डिफरेंट लिख कर ऐसे जैसे आप एक विंडो खोल रहे हैं, जैसे ये डिफरेंट आपको कार्ड यहाँ पे नज़र आ रहा है। जैसे आप सामने वाला कार्ड खोलेंगे तो पीछे एक हदीस लिखी होगी जिससे वो लोग रिलेट कर पाएंगे। जैसे सफाई के हवाले से हदीस है, बड़ों के एहतराम के हवाले से हदीस है या कोई इल्म के लिहाज से हदीस है। तो कुरान की और हदीस को जब हम लोग इस तरह से थ्रू अ नोटिस बोर्ड उनको इंगेज कर हम लोग अगर इस एक्टिविटी को रखें तो आई थिंक कि ये उनकी रिटेंशन जो उनकी मेमोरी होगी वो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर एक अच्छा यानी कि असर छोड़ेगा कि यह बात फिर आपको पूरी उम्र ही याद रहती है। डिफरेंट ड्राइंग्स के हवाले से दुआ ऑफ द डे और गुड डीड अ डे, ये वाले थीम्स हो सकते हैं जिसके अंदर उनको इंगेज किया जा सकता है। और फिर आप ये है कि उनका नॉलेज बढ़ाने के लिए बुक रीडिंग, ठीक है ना, डिफरेंट बुक जैसे इस्लामिक बुक्स हैं। और बेकिंग क्या बच्चों को थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना उनके अंदर एक इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए ताकि खाना पकाने में टेबल सेट करने में तो उनको डायरेक्टली इंगेज किया जा सकता है इस तरह से। आजकल जैसे लॉकडाउन है और हम लोग लाइक मसाजिद में नहीं जा सकते हैं
تو یہ ایک بہترین موقع ہے کہ ہم اپنے گھر کے اندر ہی منی ماسک بنائیں. منی ماسک کے حوالے سے بھی یہ بہت اچھا ایک پروجیکٹ ہے، اور اس کی تمام ڈیٹیلز جو سی ہیں یہ انٹرنیٹ کے اوپر بھی اویلیبل ہیں. اگر ہم اپنے گھروں کے اندر ایک کارنر، اپنے گارڈنز کے اندر ایک کارنر منی ماسک کے حوالے سے بنائیں تو ہم بچوں کے اندر انٹرسٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ وہ لوگ اپنی نماز کی عادت کو، جسے کہتے ہیں نا، بہت اچھی طرح سے پکا کر لیں. اس کے لیے جیسے ان کو اپرچونٹی دی جائے کہ وہ امام بنے، ٹرنز لیں اپنی، تو ان کے اندر نماز پڑھنے کی، نماز سیکھنے کی، جسے کہتے ہیں نا، ایک ان کے اندر شوق پیدا ہوگا. باقی یہ ہے کہ کوئی بھی گھر کا ایک کارنر ہو جس کو آپ منی ماسک بنائیں، جس کو بچے ڈیکوریٹ کریں، اور ڈفرینٹ ٹولس کے تھرو، فار ایگزامپل یہاں پر جیسے کارڈ بورڈ ہے، اور یا جو بھی ان کے ذہن کے اندر آئیڈیا آئے، آپ ان کو انکریج کریں کہ وہ ماسک بنائیں. اور پھر اس ماسک کے اندر، جیسے لاک ڈاؤن میں آپ لوگ مسجدوں کے اندر نہیں جا سکتے ہیں، تو پھر آپ گھر کے اندر ان کے ساتھ بیٹھ کے نماز پڑھیں، احادیث کا اس کے اندر ایک درس رکھیں، اور اس مسجد کا ایک نام ہونا چاہیے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک واقعہ مشہور ہے، اذان بلال، تو وہ بھی ان کے ساتھ ڈسکس کیا جا سکتا ہے. ہر گھر کے اندر جو مسجد بنائی جائے اس کا ایک نام ہو، جو کہ بچوں نے خود، جسے کہتے ہیں نا، سوچا ہو، اور پھر وہ اس کو سامنے لے کر آئیں، اور پھر ان کے ذہن کے اندر ایک کانسیپٹ ہو کہ مسجد جو سی ہے یہ نماز کے ساتھ ساتھ تعلیم کا، اور ایک ٹو انٹیگریٹ انٹو دا کمیونٹی جس طرح سے ایک ذریعہ ہے. تو ویلکم ٹو مائی منی مسجد، اور ویلکم ٹو دا منی ماسک، ٹھیک ہے، جس بھی طرح سے آپ اس کے نام رکھ لیں. تو یہ بہت ہی زیادہ ایجوکیشنل اور بچوں کو انگیج کرنے کا، جسے کہتے ہیں نا، ایک ٹول ہے. اس کے لیے وی کین کیپ تھنگز ایز سمپل ایز پاسبل، تاکہ وہ ریلیکس ہو کر جو بیسک ایسنس ہے عبادت کا، جہاں اس کے اوپر فوکس کریں، وہاں پر ساتھ کے اندر ہی اپنے آپ کو پریکٹیکلی ایجوکیٹ بھی کر لیں کہ واٹس دا میننگ آف دا ماسک کیا ہے، اور پھر ان کی ایک انوالومنٹ، پارٹیسپیشن اور انگیجمنٹ جو ہمیں چاہیے وہ آ جائے. آج کل جیسے ٹائم بہت زیادہ ہمارے پاس ہے، اور ہم لوگ اس ٹائم کو بہت وائزلی انویسٹ کر سکتے ہیں بچوں کے ساتھ، کہ جیسے رمضان کے اندر ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے اگر روزے رکھنے ہیں تو اس کا آپ کے جسم کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا. تو ڈفرینٹ سائنس پروجیکٹس کے ذریعے ہم لوگ اسکیلیٹن بنا سکتے ہیں، اسکیلیٹن بنا کر بچوں کو سمجھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ روزہ کس طرح سے ہمیں کلینز کرتا ہے. اور پھر ڈفرینٹ انوائرمنٹ کے پروجیکٹس ہم لوگ ان کے ساتھ مل کر بنا سکتے ہیں. یعنی کہ تینوں اشروں کے لحاظ سے اگر ہم لوگ کوئی تھیم لے کر بچوں کے ساتھ چلیں تو یہ ایک بہت ہی زیادہ اچھی ایک ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے ان کو رمضان کے اندر انگیج کرنے کے لیے، اور ہمارے اپنے لیے بھی، کہ اگر ہم نے بچوں کو سکھانا ہے تو پہلے ہم خود بھی سیکھیں کہ ہم نے ان کو کیا سکھانا ہے. it's the both ways, it's a win-win situation. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز آپ اس کو اپنے فیملی اور فرینڈس کے اندر بھی شیئر کریں. اور پھر یہ ہے کہ رمضان کے بعد بچوں کو عید کی پریپریشن کے اندر بھی انگیج کریں، جو کہ ہے عید کا چاند دیکھنا. رمضان مبارک، اور مجھے اپنی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں. تھینک یو.